बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं 24 बोल न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान सुंबल ज़िया। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं और शामिल करते हैं अब तक की अहम तरीन खबरें। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान की हिदायत पर पुलिस थाना झाल सियाल की कार्रवाई। 3 मंशियात फरोश गिरफ्तार, 12 किलो 430 ग्राम चर्स बरामद। 24 बोल न्यूज़ के नुमाइंदे साजिद रमजान को अपने इंटरव्यू में DPO विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान ने कहा कि मुआशरे से मंशियात की लानत और इस मकरूह धंधे में मुलव्विस समाज दुश्मन अनासर का खात्मा हमारी अवलीन तरजीह है, जिसके लिए तमाम थाना जात में पुलिस टीमें फास्ट ट्रैक पर कार्रवाइयाँ कर रही है। मंशियात फरोशों, डीलर्स और स्मगलर्स के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी है। तलीमी अदारों, स्कूलों, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के गिरदोनवा में ऑपरेशंस भी किए जा रहे हैं ताकि नौजवान नस्ल को मंशियात की जानब राग़ब करने और सप्लाई देने वाले मुजरमान का किला कमा किया जा सके। तफसीलात के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी मोहम्मद ईसा खान की हदायत पर पुलिस थाना जाल सियाल ने मंशियात के खिलाफ बड़ी कार्रवाई करते हुए 3 मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके 12 किलो 430 ग्राम चर्स बरामद कर ली। गिरफ्तार मंशियात फरोशों में मोहम्मद शबीर, मोहम्मद असहाक और लियाकत अली शामिल हैं, जिनसे बिल तरतीब 1250, 8680 और 2500 ग्राम चर्स बरामद की गई। मुलजमान झाल सियाल के इलाके में मंशियात की सप्लाई देने आए थे कि पुलिस ने कामयाब कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार करके पुलिस थाना झाल सियाल ने मुकदमा दर्ज करते हुए मुलजमान के मंशियात सप्लाई करने वाली गाड़ी को भी कब्जे में ले लिया। कार्रवाई में SDPO सर्कल सदर विहाड़ी मोहम्मद अशरफ तबस्सुम की ज़ेर निगरानी SHO थाना झाल सियाल राशिद नदीम जट, सब इंस्पेक्टर अनीस अनवर, ASI राना सरवर और इनकी टीम ने हिस्सा लिया। 24 बोल न्यूज़ के नुमाइंदे फयाज हुसैन नवीद की रिपोर्ट के मुताबिक जलालपुर पीरवाला मुकामी मैरिज हॉल में मुस्लिम लीग नून का वर्कर कन्वेंशन मुनक्किद किया गया, जिसमें तहसील जलालपुर के कौमी और 2 सूबाई हलकों से मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर्स और सैकड़ों सियासी कारकुनों ने शिरकत की। शुरा से खिताब करते हुए NA 153 से उम्मीदवार राना कासम नून ने कहा कि तहसील जलालपुर समेत पूरे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के इंतखाबी सरगर्मियों में वोटर्स की पुरजोश शिरकत से ये वाज़ेह हो चुका कि इस बार बजरिया इलेक्शन अवामी तायीद से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आ रही है। इन्होंने कहा कि मैंने तहसील जलालपुर और शुजाबाद में बेशुमार तरक्याती मंसूबों की तकमील के जरिए पहले भी वसेब की खिदमत की है, आइंदा भी जारी रहेगी। अब सुई गैस के 55 किलोमीटर लंबी पाइपलाइनों की तब्दीली का मंसूबा मुकम्मल करवाना है। सीवरेज, नालियों, गलियों के सोलंग और टफ टाइल के मंसूबों के लिए अरबों रुपए के फंड्स की ज़रूरत है। पहले भी मेहनत करके फंड्स हासिल किए, आइंदा भी हासिल करके जलालपुर शहर को मॉडल शहर बनाने की कोशिश करूंगा। राना कासम नून ने सूबाई हल्का 224 के उम्मीदवार मलिक महमूद मसवान के जानिब से मलिक लाल मोहम्मद जोया के हक में दस्तबरदारी पर इन्हें मौसन जलाल पर करार दिया। सूबाई हल्का 223 से मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर मलिक नाजिक करीम लांग ने अपने खिताब में कहा, मेरे वालिद मलिक मुश्ताक लांग मरहूम ने तहसील जलालपुर में वसी पैमाने पर तरक्याती कामों का सिलसिला शुरू किया था। राना कासम नून ने इस सिलसिले को आगे बढ़ाया। हम कई साल अलग रहने के बाद एक बार फिर इकट्ठे हो गए। सूबाई हल्का 224 से मुस्लिम लीग नून के टिकट होल्डर मलिक लाल मोहम्मद जोया ने कहा कि माजी में मुस्लिम लीग नून की क़यादत पर मैंने मुकामी सियासत के हवाले से जो एहसानात किए थे, इन्होंने मुझे टिकट के लिए मेरी किसी काविश के बगैर 15 मिनटों में मुझे टिकट जारी करके ये एहसान उतार दिया। इसके लिए मलिक महमूद मसवान का भी शुक्रगुजार हूँ। वोटरान नून लीग के पैनल को कामयाब बनाएं। साबिक सूबाई वजीर नगमा मुश्ताक लौंग ने भी मुस्लिम लीग पैनल की कामयाबी के लिए वोटर्स को मुतहरक रहने की बात की। कन्वेंशन से मुस्लिम लीग नून जलालपुर सिटी के सदर मुश्ताक खान बलोच, राना शहरयार नून, राव अब्दुल जब्बार, एडवोकेट अब्दुल गफूर नामानी, ख्वाजा मोहम्मद सलीम, मलिक नियाज पनवा और फयाज डिपाल, जाम मोहम्मद नुसरत, अजीज़ रसूल संदेला और सईद अहमद, मलिक मुश्ताक चौहान, जाम मुश्ताक फरीद, जाम खुदाबख्श, एडवोकेट जाम अब्दुल मजीद रिग और राना मुनव्वर जक्कड़, एडवोकेट माजिद पुनट्ठा और ख्वाजा इमरान अबू बकर गक्कू, तकमील बलवी और एडवोकेट और शाहिद कुलाची ने भी वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किए। UC शुजातपुर में बड़ा ब्रेक थ्रू, मौजा मुहाना संदेला और मौजा शुजातपुर शुमाली कच्चा पक्का के तमाम सियासी धड़ों का मुतफ़क़ा फैसला। सरदार कासम अब्बास खान लंगा और मलिक मोहम्मद अकरम कन्नू की हमायत का ऐलान। आज मोहाना सिंदेला में हाजी गुलाम फरीद मरहूम साबिक़ कौंसलर के डेरे पर हाजी गुलाम यासीन मोहाना, हाजी मोहम्मद रमज़ान मोहाना, साबिक़ कौंसलर कारी मोहम्मद अब्दुल्ला, मलिक हसन थईम, मलिक गुलाम मोहम्मद नाई, सादिक हुसैन खान लंगा, हाजी अल्लाह दित्ता मोहाना, कौसर अब्बास खान लंगा
اور محمد رمضان کھوکھے کی سربراہی میں بہت بڑا کٹ ہوا۔ امیدوار قومی اسمبلی سردار قاسم عباس خان لنگا، امیدوار صوبائی اسمبلی ملک محمد اکرم کنو کا ماہانہ سندیلا پہنچنے پر ڈھول اور جھومر اور پھول کی پتیاں سے زبردست استقبال کیا گیا اور اپنے امیدواروں کو کندھوں پر اٹھا لیا گیا اور بھنگڑے ڈالتے ہوئے جلسہ گاہ لے جایا گیا، جہاں مقامی گروپ کے سربراہوں نے خطاب کیا اور عوامی پینل میں شمولیت کا اعلان کیا۔ سردار قاسم عباس خان لنگا، ملک محمد اکرم کنو اپنے خطاب میں گروپ کے سربراہ کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر حسین خان لنگا، ڈاکٹر محمد گوہر اکرم کنو، قاسم عباس خان لنگا، ملک کامران رضا جٹ کندیلا اور ملک اعجاز احمد جٹ، وریا چودھری، جعفر علی سندھی، موہانہ برادری، لنگا برادری، ارائیں برادری، نائش برادری، کھوکھر برادری، ماچھی برادری اور سندیلا برادری موجود تھی۔ سابقہ چیئرمین بلدیہ بورے والا اور امیدوار صوبائی اسمبلی پی پی 231 چودھری عاشق رائی نے کہا کہ آئندہ ماہ 8 فروری کو ہونے والے الیکشن میں اگر اللہ تعالیٰ کو منظور ہوا تو عوام کی طاقت سے کامیاب ہو کر اپنے شہر کو خوبصورت اور شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے دن رات ایک کر کے عوام کی خدمت کروں گا۔ ماضی میں بھی بطور چیئرمین بلدیہ بورے والا اپنی پوری نیک نیتی سے عوام کی بلا تفریق خدمت کی ہے، جس کی وجہ سے آج بورے والا کی ہر گلی محلے اور گاؤں میں عوام کی پذیرائی مل رہی ہے۔ مزید انہوں نے کہا کہ بورے والا کی عوام میں بہت شعور آ چکا ہے، عوام جانتی ہے کہ کس نے بورے والا شہر کی تعمیر و ترقی کے لیے کام کیا۔ عوام میں جو شعور بیدار ہوا، اس سے روایتی اور خاندانی سیاست کا خاتمہ ہوگا اور مجھے اپنے اللہ پر پورا یقین ہے اور اپنی باشعور عوام سے پوری امید ہے کہ وہ 8 فروری کو میرے انتخابی نشان حقے پر مہر لگا کر مجھے ضرور کامیاب کروائیں گے۔ مزید انہوں نے کہا کہ میں نے بطور چیئرمین شہر میں جو کام کیے وہ سب کے سامنے ہے اور میں خود کو عوام کی عدالت میں پیش کرتا ہوں۔ اب عوام کے پاس ووٹ کی طاقت ہے کہ عوام کس کے ساتھ ہے اور کس امیدوار کو ووٹ دے کر الیکشن میں کامیاب کرواتے ہیں، اس کو کامیاب کرواتے ہیں جس نے بورے والا کو تاریکیوں میں دھکیل دیا۔ مجھے جس نے اپنے مختصر دورے بطور چیئرمین میں نے بورے والا کو محرومیت سے نکالنے کی ہر ممکن کوشش کی، ان خیالات کا اظہار کیا۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی محمد عیسیٰ خان کی ہدایت پر پولیس تھانہ جھال سیال کی کارروائی، 3 منشیات فروش گرفتار، 12 کلو 430 گرام چرس برآمد۔ ڈی پی او وہاڑی محمد عیسیٰ خان نے کہا کہ معاشرے سے منشیات کی لعنت اور اس مکروہ دھندے میں ملوث سماج دشمن عناصر کا خاتمہ ہماری اولین ترجیح ہے، جس کے لیے تمام تھانہ جات میں پولیس ٹیمیں فاسٹ ٹریک پر کارروائیاں کر رہی ہیں۔ منشیات فروش ڈیلرز اور اسمگلرز کے خلاف زیرو ٹالرنس کی پالیسی، تعلیمی اداروں، اسکولوں، کالجز، یونیورسٹی کے گرد و نواح میں آپریشنز بھی کیے جا رہے ہیں تاکہ نوجوان نسل کو منشیات کی جانب راغب کرنے اور سپلائی دینے والے مجرمان کا قلعہ کما کیا جا سکے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی محمد عیسیٰ خان کی ہدایت پر پولیس تھانہ جھال سیال نے منشیات کے خلاف بڑی کارروائی کرتے ہوئے 3 منشیات فروش کو گرفتار کر کے 12 کلو 430 گرام چرس برآمد کر لی۔ گرفتار منشیات فروش میں محمد شبیر، محمد اسحاق اور لیاقت علی شامل ہیں، جن سے بالترتیب 1250، 8680 اور 2500 گرام چرس برآمد کی گئی۔ ملزمان جھال سیال کے علاقے میں منشیات کی سپلائی دینے آئے تھے۔ پولیس نے کامیاب کارروائی کے دوران گرفتار کر لیا۔ پولیس تھانہ جھال سیال نے مقدمہ درج کرتے ہوئے ملزمان سے منشیات سپلائی کرنے والی گاڑی کو بھی قبضہ پولیس میں لے لیا۔ کارروائی میں ایس ڈی پی او سرکل صدر وہاڑی محمد اشرف تبسم کی زیر نگرانی ایس ایچ او تھانہ جھال سیال راشد ندیم جٹ، سب انسپکٹر انیس انور، اے ایس آئی رانا سرور اور ان کی ٹیم نے حصہ لیا۔ بیورو چیف وہاڑی اعظم مغل 24 بول۔ سی پی او ملتان صادق علی نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر افسران اور جوانوں کو تعریفی سرٹیفکیٹس اور نقد انعامات تقسیم کیے۔ تفصیلات کے مطابق سی پی او ملتان صادق علی نے پولیس افسران و اہلکاروں میں بہترین کارکردگی پر سرٹیفکیٹس اور انعامات تقسیم کیے۔ سی پی او ملتان نے تمام پولیس افسران اور جوانوں کی کارکردگی کو سراہا اور شاباش دی۔ سی پی او ملتان کا اس موقع پر کہنا تھا کہ پولیس افسران اور جوانوں میں یہ انعامات جرائم پیشہ عناصر کے خلاف نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر دیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے پولیس افسران کو ہدایت کی کہ لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کے لیے دل جمی سے فرائض سر انجام دیں۔ سی پی او ملتان نے بہترین کارکردگی پر پولیس افسران اور جوانوں میں نقد انعامات اور سرٹیفکیٹس تقسیم کیے۔ بیورو چیف ڈاکٹر امتیاز حسین کچی کی رپورٹ کے مطابق کراچی میں بے روزگار شخص نے بیوی اور 3 بچوں کو قتل کر کے خودکشی کیوں کی؟ تہلکہ خیز انکشافات نے سب کو رلا دیا۔ یا اللہ ہم سب کو ایسے دن سے محفوظ رکھنا۔ دل دہلا دینے والے واقعے پر ہر آنکھ اشکبار ہو گئی، فضا سوگوار اور اہل علاقہ بھی غمزدہ ہو گئے۔ کراچی کی شارع فیصل پر وائرلیس گیٹ کے مقام پر فلیٹ کی رہائشی شخص نے اپنی بیوی اور 3 بچوں کو قتل کر کے خودکشی کر لی۔ پولیس کے مطابق میاں بیوی اور 3 بچوں کی لاشیں وائرلیس گیٹ شارع فیصل کے فلیٹ سے ملی۔
पुलिस ने बताया कि खातून और 3 बच्चों की लाशें फर्श पर थीं। शौहर की लाश पंखे से लटकी हुई थी। अहले इलाका के मुताबिक मुतफी एहसन रजा मुलाजमत से निकाले जाने के बाद परेशान था। एहसन रजा बीवी बच्चों का कत्ल और खुदकुशी कर रहा हूँ, मुलजिम का खत। दूसरी जानब पुलिस ने बताया कि कमरे से मुलजिम एहसन का लिखा गया खत मिला है, जिसमें मुलजिम ने अपने लैपटॉप में महफूज फाइल खोलने का लिखा। खत के मतन के मुताबिक एहसन रजा बीवी बच्चों का कत्ल और खुदकुशी कर रहा हूँ। लैपटॉप के डेस्कटॉप पर एक फ़ाइल ज़रूर देख लेना। लैपटॉप में मौजूद फाइल ने सब टोटल कर दिया है। खत के मतन में कहा गया कि बीवी बच्चों को पता भी नहीं मैं ऐसा कुछ करने वाला हूँ, मेरे पास कोई और आसान रास्ता नहीं था। इधर पुलिस ने लैपटॉप में मौजूद फाइल की तफसीलात हासिल कर ली। पुलिस हुकाम के मुताबिक फाइल में एहसन ने वारदात का बयान लिखा हुआ है और नोट में घरेलू लेन देन की तफसीलात भी लिखी हैं। खुदकुशी करने वाले एहसन रजा ने लिखा कि अगर मैं बच जाऊं तो मुझे मार देना। बच्चे और बीवी तो सो रहे थे, इन्हें पता भी नहीं था कि एहसन रजा का कहना था कि मैंने जिस पिस्तौल से फायरिंग की वो चोरी करके लाया था। CPO मुल्तान सादिक अली की जानब से पुलिस मुलाजमीन की अपीलें सुनने के लिए अर्दल रूम का इनकार। डिप्टी ब्यूरो चीफ समर अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक अर्दल रूम में 10 पुलिस मुलाजमीन की अपीलों की समाअत की गई। CPO मुल्तान ने एक मुलाजिम के सज़ा मुआफ़ कर दी, जबकि 7 मुलाजमीन की सज़ाओं में कमी की गई। CPO मुल्तान ने 2 मुलाजमीन की अपीलें रिजेक्ट कर दी। CPO मुल्तान ने तमाम अफसरान और जवानों को हिदायत की कि अपने फ़राइज़ मेहनत, जिम्मेदारी और ईमानदारी से अंजाम दें। डेरा मियां शाहिद खान दौलताना पर उम्मीदवार हल्का N 157 साजिद सलीम मेहंदी, उम्मीदवार PP 230 मियां इरफान अकील दौलताना, उम्मीदवार हल्का PP 232 मलिक नौशेर अहमद लंगड़ियाल का अजीमुल शान जलसा मुनक्किद। अवामुन्नास की कसीर तादाद ने शिरकत की। नून लीग के उम्मीदवारों को जितवा कर तरक्याती कामों का जाल बिछा देंगे। मियां शाहिद नदीम दौलताना का शानदार खिताब, अपने इलाके को तरक्की प्रोजेक्ट ला कर देंगे। और मियां इरफान अकील दौलताना हल्के से तीसरी मरतबा मुंतखब होकर अवाम की खिदमत का सिलसिला जारी रहेगा। साजिद सलीम मेहंदी किसानों के लिए रिलीफ पैकेज लाएंगे। मुल्क नशेर अहमद लंगड़ियाल का खिताब, अवामुन्नास की जानब से वालियाना इस्तकबाल, ढोल की थाप पर बंगड़े। डिप्टी ब्यूरो चीफ इरफान अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक मियां शाहिद नदीम खान दौलताना के डेरे पर नून लीग के उम्मीदवारों के लिए बड़े जलसे का इनेकाद किया गया। उम्मीदवार हल्का N 157 साजिद सलीम मेहंदी, उम्मीदवार PP 230 मियां इरफान अकील दौलताना, उम्मीदवार हल्का PP 232 मलिक नौशेर अहमद लंगड़ियाल ने शिरकत की। जलसागाह में अवामुन्नास की कसीर तादाद ने शिरकत की। नून लीग के उम्मीदवारों को जितवा कर तरक्याती कामों का जाल बिछा देंगे। मियां शाहिद नदीम दौलताना का शानदार खिताब, अपने इलाके को तरक्याती प्रोजेक्ट ला कर देंगे। मियां इरफान अकील दौलताना हल्के से तीसरी मरतबा मुंतखब होकर अवाम की खिदमत का सिलसिला जारी रहेगा। साजिद सलीम मेहंदी किसानों के लिए रिलीफ पैकेज लाएंगे। मलिक नौशेर अहमद लंगड़ियाल का खिताब, अवामुन्नास की जानब से वालियाना इस्तकबाल किया गया। ढोल की थाप पर बंगड़े भी डाले गए और मेरी मियां तेरे जान नसार बेशुमार बेशुमार के नारे भी लगाए गए। इस मौके पर स्पोर्टरान की खुशी दुगनी थी और स्पोर्टरान का कहना था कि नून लीग मुल्क में क्लीन स्वेप करेगी और मियां नवाज शरीफ मुल्क का रोशन मुस्तकबिल है। जनरल इलेक्शन के लिए उम्मीदवारों के लिए ज़ाब्ता अखलाक जारी कर दिया गया। बैनर फ्लेक्सेस पर पाबंदी, इश्तिहार अंगेज तकरीर पर भी पाबंदी। चौधरी मोहम्मद अरशद की रिपोर्ट के मुताबिक डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी सैयद आसफ हुसैन शाह ने कहा कि इंतखाबी मुहिम के दौरान ज़ाब्ता अखलाक पर अमन अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। इसलिए तमाम उम्मीदवारान इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जारी करदा इंतखाबी मुहिम के ज़ाब्ता अखलाक की पाबंदी करें। इंतखाबी ज़ाब्ता अखलाक के मुताबिक सियासी जमातें या उम्मीदवार जलसे जुलूस का आगाज से एहतमाम तक दौरानिया और प्लान शेयर करेंगे। उम्मीदवार इंतखाबी अमल में किसी भी तशद्दुद को तरगीब देने से इज्तनाब करें। सियासी जमातें, मुकामी हुकूमत भी हमायती किसी भी तरक्याती स्कीम का ऐलान नहीं करेंगे। डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर सैयद आसफ हुसैन शाह ने खिताब करते हुए मजीद कहा, इंतखाबी मुहिम में दूसरी जमात के उम्मीदवार को पुतले और झंडे जलाने की इजाज़त नहीं। जलसे जुलूसों और पोलिंग वाले दिन किसी किस्म के हथियार या आतिश असला की नुमाइश पर भी मुकम्मल पाबंदी होगी। DRO सैयद आसफ हुसैन शाह ने कहा कि ज़ाब्ता अखलाक के मुताबिक कोई सियासी जमात या उम्मीदवार 23x18 इंच के पोस्टर, 6x9 इंच के हैंड बिल्स और पम्फलेट्स, 9x3 फुट के बैनर्स और 3x2 फुट के पोर्ट्रेट होंगे। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर बिहाड़ी मोहम्मद इसा खान ने खिताब करते हुए कहा कि पुलिस पाकिस्तान की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ मिलकर आम इंतखाबात में सिक्योरिटी फराहम करने के लिए तैयार है।
ہوائی فائرنگ یا خلاف قانون کسی بھی قسم کی حرکت ہوئی، ریاست کے کسی بھی ادارے کے خلاف قانون کے دائرے سے باہر کسی نے بھی کوئی بات کی تو قانون کے مطابق کارروائی کی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر فنانس اینڈ پلاننگ مظفر خان نے عام انتخابات 2024 کے ضابطۂ اخلاق کے بارے میں تفصیلی بریفنگ دی۔ اجلاس میں امیدواروں کی طرف سے کیے گئے سوالات کے جواب بھی دیے گئے۔ اس موقع پر ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر حبیب اللہ جنیجو، تمام مانیٹرنگ افسران اور ضلع بھر کی قومی اور صوبائی اسمبلی کے امیدواران نے شرکت کی۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو سارا احمد کی ہدایت پر ملتان شہر میں ریسکیو آپریشن 24 بول نیوز کے نمائندے عرب سندھو کی رپورٹ کے مطابق چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو کی ٹیم نے ملتان شہر سے بھیک مانگتے کچرا چنتے 3 بچے حفاظتی تحویل میں لے لیے۔ حفاظتی تحویل میں لیے گئے بچوں میں 13 سالہ مدنی مبین، 11 سالہ رضا عباس، 12 سالہ حسن شامل ہیں۔ بچوں کو چوک نواز شہر اور چوک کمارا والی سے حفاظتی تحویل میں لیا گیا۔ بچوں کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو سینٹر منتقل کر دیا گیا۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی جانب سے بچوں کے لواحقین کی تلاش جاری ہے۔ نون حلقہ 165 کے امیدوار چودھری شہزاد نذیر سندھو نے مقامی پریس کلبوں کے عہدیداران اور اراکین کے ساتھ ایک نشست میں گفتگو کی۔ 24 بول نیوز کے بیورو چیف سید ظفر ساجد کی رپورٹ کے مطابق انہوں نے کہا کہ میرا سیاست میں آنے کا مقصد نوجوان نسل کے لیے بہتر سے بہترین اقدامات کرنا ہے اور علاقے کے تمام بنیادی حقوق کی حفاظت کرنا ہے۔ انہوں نے اپنی گفتگو میں سابقہ حکومت کو کڑی تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ نوجوان نسل کو گمراہ کرنے، بدتمیزی کرنے کے علاوہ ملکی اداروں کے ساتھ تصادم کی راہ دکھائی، شرافت کی سیاست کا خاتمہ کیا۔ آج ہر کوئی ایک دوسرے کی دستوں گریباں ہے۔ میرا مقصد علاقے میں بنیادی طور پر تعلیم، ہر فرد کے لیے روزگار، ہر گھرانے کے لیے اور انصاف سب کے لیے ایک جیسا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ میری گزشتہ 15 سال کی سیاست اس بات کی گواہ ہے کہ خاندانی طور پر علاقے میں نیک نامی کمائی ہے اور اگر اللہ تعالیٰ نے کامیابی نصیب کی تو باہمی تفرقہ بازی کو ختم کر کے سب برادریوں کو آپس میں اتفاق اور اتحاد کے ساتھ اکٹھا کیا جائے گا۔ کسی کے خلاف کوئی انتقامی کارروائی نہیں ہوگی۔ میاں نواز شریف کی قیادت میں ملک کو ایک بار پھر ترقی کی منزلیں طے کرتا ہوا دیکھیں گے۔ افسوسناک خبر شامل کرتے ہیں۔ روزنامہ اوصاف کے چیف ایڈیٹر اور ABN نیوز کے چیف ایگزیکٹو مہتاب خان کے بڑے بھائی انتقال کر گئے ہیں۔ 24 بول نیوز کے بیورو چیف آزاد کشمیر زہیب ممتاز اور 24 بول نیوز چینل کے تمام ٹیم نے مہتاب خان کے بڑے بھائی کے انتقال پر گہرے رنج اور غم کا اظہار کیا ہے۔ اپنے تعزیتی پیغام میں انہوں نے دعا کی ہے کہ اللہ پاک مرحوم کے درجات بلند اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ ہم خیال گروپ کے جنرل سیکرٹری زبیر احمد پنوار، ڈاکٹر علی رضا پنوار نے اپنے خاندان سمیت MNA NA 164 ملک اعجاز گڈن MPA PP 240 فرزانہ خلیل باجوہ کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ 24 بول نیوز کے کرائم رپورٹر پنجاب ڈاکٹر غلام ذکریہ کے مطابق اس موقع پر غلام مرتضیٰ پنوار، ڈاکٹر غلام ذکریہ، محمد اکرم چوہان، ڈاکٹر اعظم پنوار، قاسم پنوار، ڈاکٹر علی رضا پنوار، ڈاکٹر زبیر اعجاز پراچا، ملک وقاص، قاسم جلالی، سائم عمران پنوار، ذیشان پنوار، رضوان پنوار، اقبال پنوار، محمد قاسم پنوار، محمد بلال پنوار، محمد افتخار پنوار، محمد آصف پنوار، ڈاکٹر ذیشان ملک، ندیم شوز والے، کامران ایڈوکیٹ حاجی یونس مہروی اور رحمان مہاروی اور عثمان مہروی، احمد شاہ، شہزاد عبد الرحمان کمبو، عبید گل اور علاقہ معززین موجود تھے۔